السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تحفہ یا علی علیہ السلام مدد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی فاطمۃ و ابیہا و بعلہا و بنیہا والسر المستودع فیہا بعدد ما احاط بہ علمک وما احصاہ کتابک اللہم عجل ولیک الفرج۔ کربلائے مولا بین الحرمین، شب جمعہ، آخری شب جمعرات، سفر الحزن کی، اور آخری دن اگر ہوا تو آج شہادت ہے امام رضا علیہ السلام کی۔ آئیے کربلائے مولا کی طرف رخ کر لیجئے، سینے پر ہاتھ رکھ لیجئے، دلوں کی دھڑکنوں کو فدائے تراب ابن ابو تراب علیہ السلام کرنے کی نیت سے آئیے مولا کی بارگاہ میں سلام عرض عقیدت اجر رسالت کے طور پر پیش کرتے ہیں۔ السلام علیکہ یا ابا عبداللہ، السلام علیکہ یا ابن رسول اللہ، السلام علیکہ یا ابن امیر المؤمنین و ابن سید الوصیین علی ابن ابی طالب، السلام علیکہ یا ابن فاطمۃ الزہراء سیدۃ نساء العالمین، وعلی الارواح التي حلت بفنائک علیک منی سلام اللہ، ابدا ما بقیت و بقی اللیل والنہار ولا جعلہ اللہ آخر العہد منی لزیارتکم، السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین، یا لیتنا کننا معکم فنفوز فوزا عظیما، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکہ یا مولا یا ابا الفضل العباس، یا ابن امیر المؤمنین وابن قاتل المشرکین، المطیع للہ ولرسولہ ولامیر المؤمنین والحسن والحسین، السلام علیکہ یا قطیع الکفین، السلام علیکہ یا قمر بنی ہاشم، السلام علیکہ یا حجاب زینب، السلام علیکہ یا باب الحوائج، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کربلائے مولا کی پاک دھرتی میں
करबलाए मौला की पाक धरती में आप सब की खिदमत आलिया में मरहबा अर्ज़ करता हूँ। जिस तरीके से आप जानते हैं कि आज 29 सफ़रुल हुज़्न 1443 हिजरी है, 7 अक्टूबर 2021 ईस्वी है। हम अपने प्रोग्राम की किस्त नंबर 677 बारगाह अक़दस अहले बैत अलैहिमुस्सलाम में हदिया करने लगे हैं। आज हमारे साथ मेहमान होंगे मनक़बत खां सकलैन हैदर साकी साहब कराची पाकिस्तान से, और मनक़बत खां मोहम्मद रिज़ा असदी साहब लाहौर पंजाब पाकिस्तान से। खुदावंद मुताल का बेहद व बेहिसाब बेपायान शुक्र है कि उसने हमें एक और दिन, एक और लम्हा, एक और लहज़ा ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के लिए नसीब फरमाया। और इस नेमत उज़्मा पर अल्लाह तबारक व तआला का बहुत ज़्यादा शुक्र अदा करना चाहिए। शब जुम्मा, आखिरी शब जुम्मा सफ़रुल हुज़्न की मोमिनीन करबला में मौजूद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की बारगाह में ताज़ियत पेश कर रहे हैं। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की बारगाह में दिलों के दर्द बयान कर रहे हैं और हुज्जत खुदा के ज़हूर की दुआ कर रहे हैं। बैनुल हरमैन हर शब जुमा की तरह मोमिनीन की कसरत करबलाए मौला में आने की शाइक और करबला में मौजूद भी है और मौला की बारगाह में अपने हुस्न अक़ीदत को हदिया कर रही है। यकीनन आप लोग भी करबलाए मौला की तरफ तमायुल रखते हैं, चाहत रखते हैं, शौक़ रखते हैं कि आप भी शब-ए जुमा करबलाए मौला में हों, अयाम अज़ादारी करबलाए मौला में हों, मातमदारी करबला में अंजाम दें। ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम सुन के अश्के हुज़्न मौला की बारगाह में करबला में बैठ कर हदिया करें। हर मोमिन की चाहत है कि मौला का कुर्ब हो, ज़ाहिरी भी बातनी भी। ज़ाहिरी के लिए भी कोशिश करते हैं, बातनी कुर्ब के लिए भी कोशिश करते हैं, और ये कोशिश, ये तलाश, ये जुस्तजू पैहम है। सुबह मसा ये कोशिश जारी व सारी है। कभी तवल्ला जिसे हम कहते हैं उसकी अदायगी की सूरत में तवल्ला को कभी मातमदारी में अंजाम देते हैं, कभी गमगुसारी में, कभी सोगवारी में, कभी उनकी खुशी में खुश होकर अंजाम देते हैं। और ये तवल्ला का जुज़्व लाजिम तबर्रा है, उनके दुश्मनों से बेजारी करके हम मासूम से मोहब्बत का इजहार करते हैं। एक बात ना रह जाए जो कि मैं आज तकरार करता रहूँगा, वो ये कि ये जो आने वाला हफ़्ता है इस दिन प्रोग्राम का टाइम चेंज हो जाएगा और प्रोग्राम का टाइम हो जाएगा पाकिस्तानी टाइम के मुताबिक शाम 9 बजे से 9:45, इंडियन टाइम के मुताबिक प्रोग्राम का टाइम हो जाएगा 9:30 से 10:15 के दरमियान। रात का वक्त हो जाएगा आपके यहाँ, हमारे यहाँ शाम होगी, लिहाजा प्रोग्राम का टाइम 2 घंटे आगे हो जाएगा। यानी आज 5 बजे शुरू हुआ है तो हफ्ते के दिन इराकी टाइम के मुताबिक शाम 7 बजे शुरू होगा। पाकिस्तानी टाइम के मुताबिक आज प्रोग्राम शुरू हुआ था 7 बजे, तो हफ्ता जो आएगा इस दिन 9 बजे शुरू होगा। इंडियन टाइम के मुताबिक प्रोग्राम हमारा आज शुरू हुआ है 7:30 बजे। ये आने वाला जो हफ्ता है इसमें प्रोग्राम का टाइम 9:30 से 10:15 के दौरान होगा। इंशाल्लाह याद रखेंगे ताकि आप अपने प्यारे प्रोग्राम को याद रखते हुए अप्रिशिएट कर सकें और सुन सकें दुनिया के मुख्तलिफ़ निकात से, दुनिया के मुख्तलिफ़ कोनों से, दुनिया के मुख्तलिफ़ गोशों से बैठे हुए मोमिनीन मिदहत खां, नोहा खां, मनक़बत खां, शुअराए अहले बैत अलैहिमुस्सलाम, नोहा खां अंजुमन जो शिरकत फरमाती हैं वो आपके हुज़ूर कलाम को पेश कर सकें और मौला की बारगाह में हुस्न अक़ीदत को ज़ाहिर कर सकें। हुस्न अक़ीदत अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की तरफ से ही है, अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के लिए है, अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के सबब से है। निस्बत अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की ना हो तो अक़ीदत हसीन नहीं हो सकती। अक़ीदत किसी की भी किसी के साथ हो सकती है, लेकिन इस्लाम की निगाह के अंदर हुस्न अक़ीदत उसे कहा जाएगा जो अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से मुर्तबित होगी। और इसी इर्तिबात के तहत हम अल्लाह तबारक व तआला के हुज़ूर सुरखरू होंगे, नजात पाएंगे, शफ़ाअत पाएंगे, गुनाहों की बख्शिश तलब करेंगे और जन्नत में दाखिल हो जाएंगे। करबला मौला में आने के लिए मोमिनीन जो इस वक्त मौजूद हैं वो यही चाहते हैं जाना ना हो। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं मनक़बत खां मोहम्मद रिज़ा असदी साहब लाहौर पंजाब पाकिस्तान से। अस्सलामु अलैकुम। जी वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। या अली मदद। जी मौला अली मदद। करबलाई मौला बैनुल हरमैन शब जुम्मा 29 सफ़रुल हुज़्न की आखिरी तारीख़ और मौला की बारगाह में आपका नज़रान अक़ीदत पेश करना यकीनन दिल के सरूर का सबब है। चाहूँगा मौला की बारगाह के अंदर हदिया अक़ीदत पेश कीजिए, बिस्मिल्लाह फरमाइएगा।
اور محمد وآل محمد صلوات اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم والعناداءہم اجمعین. کیا حسین ہے جملہ میں نہیں بتاؤں گا، کیا حسین ہے جملہ میں نہیں بتاؤں گا. اب تو بس یہی ہوگا میں نہیں بتاؤں گا. گفتگو جو کرتا تھا عرش پر محمد سے، گفتگو جو کرتا تھا عرش پر محمد سے، کون تھا پسے پردہ میں نہیں بتاؤں گا. کون تھا پسے پردہ میں نہیں بتاؤں گا. سیدہ کے منکر کو ڈھونڈ لے گی خود لعنت، سیدہ کے غاصب کو ڈھونڈ لے گی خود لعنت. نام اور پتہ اس کا ارے میں نہیں بتاؤں گا. نام اور پتہ اس کا میں نہیں بتاؤں گا. قبر میں فرشتوں کو خود علی بتائیں گے، قبر میں فرشتوں کو خود علی بتائیں گے. کیا مقام ہے میرا میں نہیں بتاؤں گا. کیا مقام ہے میرا میں نہیں بتاؤں گا. جب کہا محمد نے سب کہو علی مولا، جب کہا محمد نے سب کہو علی مولا، منہ بنا تھا کتنوں کا میں نہیں بتاؤں گا. منہ بنا تھا کتنوں کا میں نہیں بتاؤں گا. ہم نے شیخ سے پوچھا کیا ہوا تھا خیبر میں، ہم نے شیخ سے پوچھا کیا ہوا تھا خیبر میں، دل ملا کے وہ بولا میں نہیں بتاؤں گا. دل ملا کے وہ بولا
میں نہیں بتاؤں گا واہ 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 کب کہاں محمد کو چھوڑ چھوڑ کر تنہا واہ کب کہاں محمد کو چھوڑ چھوڑ کر تنہا واہ ارے کون کون بھاگا تھا واہ میں نہیں بتاؤں گا واہ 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 کون کون بھاگا تھا واہ میں نہیں بتاؤں گا واہ جو بھی دیا ذیشان عابدی کی مرضی ہے واہ تم نے کچھ اگر پوچھا واہ میں نہیں بتاؤں گا کیا حسین ہے جملہ میں نہیں بتاؤں گا واہ بارگاہ سید امام علی مقام میں 3-4 واہ بسم اللہ پوچھتا کیا ہے کیا حسین کا ہے پوچھتا کیا ہے کیا حسین کا ہے سب خدا کا خدا حسین کا ہے واہ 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 سب خدا کا خدا حسین کا ہے واہ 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 پوچھتا کیا ہے کیا حسین کا ہے خداوند مطالعہ پر رحمت دو ہی برکتیں در ہیں جو بند ہوتے نہیں دو ہی در ہیں جو بند ہوتے نہیں ایک خدا دوسرا حسین کا ہے واہ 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 خداوند مطالعہ پر رحمت برکت نازل فرمائے ماشاءاللہ بہت پیاری آواز بہت پیارا کلام بہت خلوص کے ساتھ پیش کیا دعا گو ہوں خداوند مطال جلد کربلا مولا ذریعہ اقدس امام حسین علیہ السلام و مولا عباس پر آپ کو لے کر آئے اور یہ ہدیہ ذکر مولا کی بارگاہ میں پیش کریں یہ تھے ہمارے ساتھ منقبت خاں محمد رضا اسدی صاحب لاہور پنجاب پاکستان سے خداوند مطال آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے سدا آباد رہیں سدا ذکر اہل بیت علیہم السلام کو عام کرتے رہیں یہ آپ کا اپنا پروگرام ہے جب جب موقع ملا مولا کا ذکر پیش کرنے کے لیے دعوت ذکر کرنے کا شرف حاصل کرتا رہوں گا اور امیدوار رہوں گا آپ بھی ہم نوائی فرما کر اس مقدس محفل کو آباد رکھیں گے سدا آباد رہے آپ کا گھرانہ سدا آباد رہیں آپ کی نسلیں ذکر و معرفت و محبت اہل بیت علیہم السلام سے یقیناً اہل بیت علیہم السلام کا ذکر ہم سب کی چاہت ہے شوق ہے جذبہ ہے اشتیاق ہے اور ہم سب کا عشق ہے ذکر و فکر اہل بیت علیہم السلام حسن عقیدت اہل بیت علیہم السلام سے ہماری حیات ہے اور اگر حسن عقیدت اہل بیت علیہم السلام کے ساتھ نہ ہو تو ہم کسی کو بھی پسند نہیں کرتے کیونکہ اجر رسالت ہے حسن عقیدت اہل بیت علیہم السلام اہل بیت علیہم السلام سے جتنی جو عقیدت رکھتا ہے ہماری نگاہ کے اندر اتنا ہی زیادہ محترم ہے اور ہمارے ہاں قرب و بود کا حقیقی ذریعہ محبت اہل بیت علیہم السلام ہے جو شخص جتنا اہل بیت علیہم السلام پہ جانثار ہے اتنا ہی ہمارا محبوب ہے اتنا ہی ہمارا قرابت دار ہے اتنا ہی ہمارا دوست ہے اتنا ہی زیادہ عزیز ہے جو جتنا اہل بیت علیہم السلام سے دور ہے اتنا ہی ہم اس سے دور ہیں اتنا ہی پرہیز کرتے ہیں اتنا ہی اس سے برات کرتے ہیں اتنا ہی اس سے بغض رکھتے ہیں اتنا ہی اس سے دور رہنا چاہتے ہیں
کیونکہ اہل بیت علیہم السلام کا بغض نجاست ہے اور ہر کوئی اس سے نجاست سے دور رہنا چاہتا ہے۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں منقبت خان ثقلین حیدر ساکی صاحب کراچی پاکستان سے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یا علی مدد۔ مولا علی علیہ السلام مدد۔ مولا آپ کو سلامت رکھیں۔ آپ نے اپنی مصروفیت کے وقت میں اپنی آخرت کے لیے مصروفیت خاص قرار دی۔ مولا آپ کے اس نیک سائی کو قبول فرمائیں۔ بین الحرمین میں آپ کی آواز گونج رہی ہے، چاہوں گا ذکر مودت سے مولا کی بارگاہ میں ہدیہ عقیدت پیش کیجیے۔ بسم اللہ فرمائیے گا۔ بر محمد و آل محمد صلوات اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم۔ آقا میں انتہائی مختصر اور مولا حسین کی بارگاہ میں بسم اللہ 1 منقبت کے چند اشعار۔ بسم اللہ۔ بس ایک شرط ہے مولا حسین چاہے تو، واہ، بس ایک شرط ہے مولا حسین چاہے تو، نہیں جو ہوتا تھا ہوگا حسین چاہے تو، واہ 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 واہ۔ بس ایک شرط ہے، کہا یہ غازی نے حج کے لیے حسین کے پاس، واہ، کہا یہ غازی نے حج کے لیے حسین کے پاس، خود اڑ کے آئے گا کعبہ حسین چاہے تو، واہ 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 واہ۔ بس ایک شرط ہے، واہ، اور خدا کبھی بھی کسی کو دکھائی دیتا نہیں، واہ، خدا کبھی بھی کسی کو دکھائی دیتا نہیں، ہو بھی سکتا ہے ایسا حسین چاہے تو، واہ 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 واہ۔ بس ایک شرط ہے، اور آخری شعر۔ بسم اللہ۔ کہا یہ شیخ نے خالق سے بھیج جنت میں، واہ، کہا یہ شیخ نے خالق سے بھیج جنت میں، واہ، اور جواب لایا چلا جا حسین چاہے تو، واہ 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 واہ۔ بس ایک شرط ہے واہ، مولا حسین چاہے تو، نہیں جو ہوتا تھا ہوگا حسین چاہے تو، واہ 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 واہ۔ اور آگا آخری میں 4 مصرے مولا حسین کی بارگاہ میں۔ بسم اللہ۔
इनायत। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मोहम्मद। अज्जिल फरजहुम। दिले बिलाल पे अफ़शां ये राज हो जाए, अल्लाह। मेरे हुसैन की हासिल नियाज़ हो जाए, मेरे खुदा मुझे बस इतनी मारिफत दे दे, मैं या हुसैन कहूँ और नमाज हो जाए। वाह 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 वाह। दिले बिलाल पे अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मोहम्मद। अज्जिल फरजहुम। माशाअल्लाह, मौला आपको सलामत रखें, सदा आबाद रहें, सदा ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम फरमाते रहें। बहुत प्यारा कलाम, बहुत प्यारे अंदाज में इखलास के साथ इनायत किया, बारगाह अहले बैत अलैहिमुस्सलाम में हदिया फरमाया। मौला आपकी तौफ़ीक़ात खैर में इजाफ़ा फरमाएँ, सदा आबाद रहें, सदा ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम फरमाते रहें। ये ज़िक्र, ये मार्फत, ये मोहब्बत, ये इश्क़ अहले बैत अलैहिमुस्सलाम, ये मवद्दत अहले बैत अलैहिमुस्सलाम आपकी नस्लों में जारी व सारी रहे। आबाद रहे आपका घराना, आबाद रहें आपकी नस्लें अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के इश्क़ से। खुदावंद मुताल इस ज़िक्र का सदका जल्द करबलाए मौला ज़रिए अक़दस इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और मौला अब्बास अलैहिस्सलाम पर आकर ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम करने का शरफ़ हासिल फरमाए, इनायत फरमाए। और ये आपका अपना प्रोग्राम है, जब जब मौका मिला मौला का ज़िक्र करने के लिए दावत देने का शरफ़ हासिल करता रहूँगा, उम्मीदवार रहूँगा आप भी हम नवाई फरमा कर इस मुक़द्दस महफ़िल को आबाद रखेंगे। सदा आबाद रहें, सदा ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम फरमाते रहें। ये थे हमारे साथ मनकबत ख़ां सकलैन हैदर साक़ी साहब कराची पाकिस्तान से। खुदावंद मुताला आप पर रहमत बरकत नाजिल फरमाएँ, सदा आबाद रहें, सदा ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम फरमाते रहें और अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की मार्फत आपकी नस्लों में जारी व सारी रहे। शब जुमा है, आप लोग जानते ही हैं, शब जुमा को हम अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के नाम का दस्तरखान बिछाकर और भी मासूमीन अलैहिमुस्सलाम का ज़िक्र करते हैं। इस ज़िक्र को करने के लिए मुख्तलिफ़ निकात आलम से, मुख्तलिफ़ शहरों से, मुख्तलिफ़ मुल्कों से मोमिनीन शिरकत फरमाते हैं। अपने बुज़ुर्गों के इसाले सवाब के लिए, अपने मरहूमीन की मग़फ़िरत के वास्ते दुआ की खातिर, अपनी मन्नतें नज़राने अदा करने की खातिर, या फिर मासूमीन अलैहिमुस्सलाम के ज़ायरीन की खिदमत की खातिर इस दस्तरखान में शिरकत फरमाते हैं। और हम सब उनके लिए दुआ गो रहते हैं और उन सब के लिए दुआ गो रहेंगे कि खुदावंद मुताल उनके माल और रिज़्क़ में इजाफ़ा फरमाए। एक मरतबा तकरार कर रहा हूँ कि हमारा प्रोग्राम हफ़्ते के दिन इराक़ी टाइम के मुताबिक शाम 7 से 7:45 पर होगा। आज 5 बजे था, हफ़्ते के दिन 7 से 7:45 के दौरान होगा। पाकिस्तानी टाइम के मुताबिक आज हमारा प्रोग्राम शुरू हुआ था 7 से 7:45। हफ्ते के दिन हमारे प्रोग्राम का टाइम पाकिस्तानी टाइम के मुताबिक 9 से 9:45 हो जाएगा। आज हमारा प्रोग्राम इंडियन टाइम के मुताबिक 7:30 बजे से 8:15 के दौरान होगा और हफ्ते के दिन इंडियन टाइम के मुताबिक हमारे प्रोग्राम का टाइम 2 घंटे आगे हो जाएगा और हो जाएगा 9:30 से 10:15 के दौरान। आइए मिलते हैं छोटे से वक्फे के बाद ताकि दस्तरखाने बीबी उम्मुल बनीन सलामुल्लाह अलैहा का फेल और ज़िक्र अंजाम दे सकें।